औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं कराची चिंची रक्षा वेलफेयर एसोसिएशन के दफ्तर में और हमारे साथ इस एसोसिएशन के सदर इफ्तिखार आलम, दीगर ओहदेदार और कारकुन और दीगर जो इलाकाई जिम्मेदार हैं वो भी मौजूद हैं। सूरत हाल इस वक्त ये है कि इंतजामिया ने लाखों ऐसे घर जिनके चूल्हे चिंची और रक्षा से जल रहे थे, वो चूल्हे इस वक्त ठंडे होने को जा रहे हैं, या तकरीबन यूं कहना चाहिए कि उनके चूल्हे ठंडे कर दिए गए हैं। मुख्तलिफ पाबंदियां, मुख्तलिफ मकामात पर बंदिश, सूरत हाल बहुत खराब है। हम इस सिलसिले में आज जमा हैं यहाँ पर एसोसिएशन के दफ्तर में कि इनके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये क्या चाहते हैं, और जो एक 144 नाम की एक दिफा जो है और पूरे रक्षा और चिंची के लिए एक परेशानी का सबब बनी हुई है, इस पर बात करते हैं। तो मैं सबसे पहले बात करूंगा एसोसिएशन के सदर मोहतरम इफ्तिखार आलम से। वो सूरत हाल से हमें बताएं, आगाह करें, ताकि इनकी आवाज़ को हम ऐवानों तक पहुंचा सकें। जी इफ्तिखार भाई, ज़रा बताइएगा जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है उसमें किस तरह आप सर्वाइव कर रहे हैं, या आपके जो ये सैकड़ों नहीं हजारों जो चिंची और रक्षा हैं वो उनके ड्राइवर या उनके मालकान किस तरह अपनी जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। सर जी, बात यही है कि जो कमिश्नर ने दफ़ा 144 नाफिज किया है 11 शहरों पर, इससे कम 60 से 70 हजार लोग बेरोजगार हो चुके हैं और सिर्फ 70-60 हजार फैमिलियां, खानदान बेरोजगार हो चुके हैं। तो यही बात हम इंतजामिया के साथ हर तरह ताउन करने के लिए भी तैयार है और बात करने के लिए भी तैयार है, और हम इससे टोक करना चाहते हैं इनके साथ कि आए इस कारोबार को, इन कारोबार से वाबस्ता लोगों को एक अच्छा रिलीफ भी दे दे और इसी शहर को मेगा यूनिट खूबसूरत भी बना दे। इसकी खूबसूरती पे भी हम बात करेंगे, कमी पेशी होगी, इस पे हम इंतजामिया से बात करने के लिए तैयार है। लेकिन इस तरह वन साइड, बगैर स्टेक होल्डर से मशवरे के बगैर दफा 144 जो नाफिज किया, इस पे हमारे तहफ़्फ़ुज़ात भी है और इससे बहुत बड़ा मसला है। इफ्तिखार आलम साहब, ये बताइएगा कि आप के जो ये रक्षा और चिंची हैं, इनको इंतजामिया ने क्यों इनके ऊपर पाबंदी लगाई है और इन्हें क्यों मुख्तलिफ इलाकों में जाने से रोका जा रहा है? सर जी, बात यही है कि जैसे आप सबको मालूम है कि मुसलमान कंट्री में 2 बड़े त्योहार आते हैं, छोटा ईद, बड़ा ईद। जब भी यही दुनिया में आता है तो और ममालिक और लोग इंतजामिया अवाम को रिलीफ देते हैं, और हमारे इंतजामिया इस दिनों में हमारे गरीब अवाम को यही पाबंदियों का सामना करना पड़ता है, इनके ऊपर बड़े बड़े चालान करते हैं। इस वजह से इस त्योहार में हमारे गरीब लोग दुनिया से पीछे चल रहे हैं। और दूसरी बात यही है कि इंतजामिया ने जो चिंची और सेंजी, हम हर तरह इनको सही राह से लाने के लिए और हर तरह ताउन करने के लिए हम तैयार है। लेकिन वन साइड हम बार बार पेशगोई भी कर चुके हैं कि हम आपके साथ ताउन करने के लिए तैयार है और मसले मसाइल पे बात करने के लिए तैयार है। मुलाकात के लिए आपने उन्हें एक पेशकश की है, लेकिन आपका कहना यह है कि उनकी तरफ से अभी तक आपकी पेशकश का कोई जवाब नहीं है। तो अगर मज़ीद सूरत ऐसी ही रही तो आप की क्या हिकमत अमली होगी? आप किस तरह इन लाखों लोगों के कारोबार को, घरों को किस तरह मतलब सहूलत फराहम करें? सर, जैसे आपने कहा कि आपके पास इसके लिए क्या वसाइल क्या है, जो मोटर केब रक्षा है उसके पास, हमारे पास लीगल सारे डॉक्यूमेंट्स है, जर्नल फॉर्मेट है। जो 11 शहरों पे पाबंदी है वहां पे इस काज को, कारोबार को डिवाइड किया है, तकसीम किया गया है
یہ ایک دوسرے علاقے میں کیسے جائے، انتہائی سخت کریک ڈاؤن کر رہا ہے، اور اس روزگار سے وابستہ لوگوں کی معاشی قتل عام ہو رہا ہے۔ ہمارے نظر میں ہم انتظامیہ کو کہتے ہیں کہ اس موٹر کیب رکشا کا جرنل پارمٹ ہے اور سارے لیگل ڈاکومنٹس ہمارے پاس ہیں، اس پہ بات کرنے کے لیے بھی ہم تیار ہیں۔ خیر عالم صاحب ذرا یہ بتائیے گا کہ ایک آپ نے ابھی بہت اچھی بات کی شروع میں کہ کچھ کوتاہیاں اور کچھ کمی ہے۔ اچھا، ایک کوتاہی تو یہ دیکھنے میں آتی ہے کہ کم عمر ڈرائیور ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ دوسرا اکثر کے پاس لائسنس وغیرہ نہیں ہوتا ہے۔ یہ شکایات عوامی سطح پر ہیں، تو کیا اس کو آپ کس طرح دور کریں گے کہ آپ کے لیے کوئی یہ نہ کہے کہ بھائی وہ کم عمر لوگ رکشا چلا رہے ہیں یا جن کے پاس لائسنس نہیں ہے وہ چنچی چلا رہے ہیں؟ جیسے آپ نے کہا کہ کم عمر اور بغیر لیسن کے، ہم کم عمر یعنی ویلیشن میں آتے، اس کے اوپر تو ہم نے سختی سے پابندی لگائی ہے کہ کوئی کم عمر ڈرائیور گاڑی نہ چلائے۔ رہ گئی لیسن کی بات، لیسن کی بھی ہم نے سختی سے پابندی لگائی ہے۔ انتظامیہ سے بار بار ہم کہتے بھی ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ، یہ ہماری موقف ہے کہ کم عمر بغیر لیسن بغیر ڈاکومنٹس کے اس شہر میں کوئی گاڑی نہ چلے، یہ ہماری موقف ہے۔ انتظامیہ کو بار بار وقفاً میٹنگوں میں ہم نے بتایا بھی ہے، اظہار بھی کیا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ اس موقع پہ قائم رہے۔ ابھی جو تازہ ترین صورت حال ہے وہ تو آپ کے اور یہ جو چنچی اور رکشا ہیں ان کے خلاف جا رہی ہے۔ آپ نے مذاکرات کے لیے بھی کہا ہے، تو کوئی ایک تیسرا کوئی ایسا بیچ کا راستہ ہے کہ وہ آپ کی جو یہ مذاکرات جلد ہوں اور آپ کے چنچی اور رکشا جو ہیں وہ کراچی بھر میں ایک اچھے ہم سفر بن کر کراچی کے سفر کرنے والوں کے لیے سازگار ثابت ہو سکے؟ سر، اس کاج کے لیے ہم کمشنر کراچی اور ڈی آئی جی ٹریفک سے ہر لیول پر مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے، اور مذاکرات میں جو بھی ایشو پہ ڈسکس ہو جائے گا اس پہ پورا کرنے کے لیے، تعاون کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ اور ہمارے جو اتحاد ہے، آل کراچی آٹو کیب اتحاد، اسی پہ ہمارے جو اتحاد ہے ان کی بھی یہی موقف ہے۔ ہم وہ انتظامیہ کے ساتھ ہر لیول پہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے، اور جو مسئلے مسائل ہے اس کو ڈسکس کرنے کے لیے تیار ہے، اور انشاءاللہ ہم اپنے لوگوں پر اس کو لاگو کرنے کے لیے بھی پابند ہوں گے۔ اچھا، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ لائسنس نہ ہونے والے اور کم عمر افراد کے لیے آپ کی طرف سے کوئی اجازت نہیں ہے، اسی طریقے سے اس کے ساتھ ایک جڑا ہوا سوال ہے، وہ عوامی سطح پر بہت زیادہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ جو اکثر رکشا اور چنچی ہوتے ہیں ان میں گانوں کی ریکارڈنگ جو ہے، اور وہ خاص طور پر بے ہودہ گانوں کی ریکارڈنگ، تو کیا اس کی طرف سے آپ کی اجازت ہے؟ سر، میں ایک بات بار بار کہہ رہا ہوں اور ریپیٹ کر رہا ہوں کہ ہم انتظامیہ کو الیکشن پہ ہر طرح تعاون کرنے کے لیے آج کی پلیٹ فارم سے، آپ کے چینل کے توسل سے، کہ آل کراچی ایسوسیشن ان کے اتحادی کے توسل سے، ہم ہر الیکشن کے خلاف انتظامیہ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں۔ شکریہ۔